अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अजहर फारूक। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद के लिए एक दर्द सर बन चुके हैं। हुक्मरान इत्तेहाद डॉक्टर आरिफ अलवी के लिए क्या सोच रहा है? पीटीआई अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों का मुस्तकबिल क्या होगा और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अब क्या सोच रहे हैं, इस पर बात करेंगे। डॉक्टर आरिफ अलवी जो कि इस वक्त सदर मुमलिकत के ओहदे पर विराजमान हैं और एक मजबूत पोजीशन लिए हुए हैं। हुक्मरान इत्तेहाद के लिए बड़ा मसला ये है कि वो ना तो अपनी मर्ज़ी से कोई गवर्नर तैनात कर सकता है और ना ही अपनी मर्ज़ी से किसी गवर्नर को हटा सकता है। यही वजह है कि डॉक्टर आरिफ अलवी उनके लिए एक मुसीबत बन गए हैं। हुक्मरान इत्तेहाद ने यह फैसला किया है कि डॉक्टर आरिफ अलवी को हटाकर उनकी जगह साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को लाया जाए। आसिफ अली जरदारी ने और मौलाना फजल रहमान दोनों इस ओहदे के लिए उम्मीदवार थे, लेकिन बज़ाहिर ये लग रहा है कि आसिफ अली जरदारी अब मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आ चुके हैं। लेकिन ये उम्मीदवार उसी वक्त कामयाब होगा जब आरिफ अलवी से इस हुक्मरान इत्तेहाद को छुटकारा हासिल होगा। डॉक्टर आरिफ अलवी के पांव इस लिहाज से मजबूत हैं कि उनको हटाने के लिए इस वक्त मुआवजे के लिए 295 अरकान की ज़रूरत होगी। हुक्मरान इत्तेहाद के पास सेनेट और कौमी असम्बली को मिलाकर भी ये मतलूबा तादाद पूरी नहीं हो सकती और ये जादू की छड़ी यकीनी तौर पर जिसके पास होगी वही ये नंबर पूरे करेगा। जादू की छड़ी किसके पास है? वो आसिफ अली जरदारी के पास ही है। लेकिन ये बज़ाहिर मुमकिन नज़र नहीं आता कि डॉक्टर आरिफ अलवी को उनके ओहदे से हटा दिया जाए, क्योंकि डॉक्टर आरिफ अलवी इस हुक्मरान इत्तेहाद के लिए इसलिए भी मुसीबत हैं कि वो ना तो इनसे हलफ लेते हैं और ना ही इनकी तकरीबात में शिरकत करते हैं और ना ही वो कोई ऐसी बात मानने को तैयार हैं जो कि मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद की ख्वाहिश और मंशा के मुताबिक हो। अगरचे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सदर आरिफ अलवी से मुलाकात तो की, लेकिन इस मुलाकात में गुफ्तन, नशिस्तन और बर्खास्तन के अलावा कुछ ना था, क्योंकि जब इतनी दूरियां हैं तो उन दूरियों को हटाने के लिए ये मुलाकात नाकाफ़ी थी। और आने वाले दिनों में भी बज़ाहिर ये नहीं लग रहा कि डॉक्टर आरिफ अलवी और हुक्मरान इत्तेहाद के दरमियान मामलात खुश असुबली से चलें। ताहम इस हुक्मरान इत्तेहाद को डॉक्टर आरिफ अलवी को बर्दाश्त करना पड़ेगा। रहा पीटीआई अरकान के इस्तीफ़ों का मामला, तो स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने एक मरतबा फिर वादे कर दिया है कि पीटीआई अरकान असम्बली के इस्तीफ़े डीसील कर दिए गए हैं और उन्होंने ऐलान किया है कि तमाम अरकान को फ़र्दन वो बुलाएंगे ताकि आइन और कानून के तकाजे पूरे हों और उसके बाद इस्तीफ़ों की मंजूरी का अमल शुरू किया जा सके। साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, जिन्होंने कौमी असम्बली के अंदर खड़े होकर इस्तीफ़ा देने का ऐलान किया था, उनका इस्तीफ़ा मंजूर हो चुका है। बाकी अरकान को अब राजा परवेज़ अशरफ के सामने पेश होना पड़ेगा और अगर ये नहीं आते अरकान तो इन अरकान के इस्तीफ़े नहीं होंगे, यानी कि वो ऐवान का हिस्सा रहेंगे, उनको मुराद भी मिलती रहेंगी और वो एक जो खला पैदा हो रहा था कि शायद ज़िमनी इंतखाबात की तरफ जाना पड़ेगा, वो उसकी ज़रूरत नहीं रहेगी। पीटीआई भी अब इस्तीफ़ों के हवाले से बिलाशुबा फैसला कर चुकी है। ऐवान में तो नहीं जाएगी, लेकिन आइनी और कानूनी तकाजे मौजूदा हुकूमत और मौजूदा स्पीकर अपने हिसाब से पूरा करना चाहते हैं। दूसरी तरफ अब एक और जो मामला वो इंतहाई शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और पीटीआई का आने वाले दिनों का मौक़िफ़। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ये वाज़े कर चुके हैं और अपने कारकुनों को भी हदायत दे चुके हैं कि वो तैयारी पकड़ें। ईद के बाद पीटीआई के तेवर यकीनी तौर पर बदलना शुरू हो जाएंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो बयानिया बनाया है वो बयानिया मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है और हुक्मरान इत्तेहाद दिफाई पोजीशन पर चला गया है। अगरचे नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एक और इजलास तो कॉल किया गया, उसका एलामिया भी सामने आया, लेकिन उस एलामिया को लेकर पीटीआई की क़यादत और पीटीआई एक मरतबा फिर इस हुक्मरान इत्तेहाद पर बज़ाहिर हावी नज़र आता है और आवाम की अक्सरियत पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान के मौक़िफ़ की सपोर्ट करती नज़र आती है। जिस तरीके से पजीराई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त तक मिली है, हुक्मरान इत्तेहाद के लिए यकीनी तौर पर परेशानी का बायस होगा। हुक्मरान इत्तेहाद को जहाँ पे मुआशी चैलेंजेस का चैलेंज दरपेश है, वहाँ पे ये एक बहुत बड़ा चैलेंज भी दरपेश है। अगरचे हुक्मरान इत्तेहाद में इस वक्त तजर्बाकार सियासतदान मौजूद हैं जो कि माजी में मुख्तलिफ हुकूमतों का हिस्सा रहे हैं, लेकिन उसके लिए
ایک بہت بڑا چیلنج آنے والے دنوں میں سامنے آ رہا ہے، اور وہ ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ۔ اگر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو روزمرہ اشیاء کی قیمتیں بھی بڑھ جائیں گی، جس کی وجہ سے عام آدمی پر پریشر پڑے گا، اور اگر یہ صورتحال ہوئی تو آنے والے انتخابات میں اس حکمراں اتحاد کو مزید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی حکومت پر جو تنقید مہنگائی اور بے روزگاری کی وجہ سے ہو رہی ہے، وہ تمام تر معاملات دھل چکے ہیں۔ عوام کو نہ تو وہ مہنگائی یاد رہی ہے، نہ بیڈ گورننس پی ٹی آئی کی یاد رہی ہے، بلکہ عمران خان نے ایک ایسا بیانیہ جو فلوٹ کیا ہے، اب صرف وہی بک رہا ہے، اور اسی کو لے کر وہ آگے بڑھ رہے ہیں اور انتخابی مہم کی طرف بڑھنا شروع ہو چکے ہیں۔ آنے والے دنوں میں اگر موجودہ حکمراں اتحاد اس معاملے کو ہینڈل نہ کر سکا تو یقینی طور پر یہ ایک بہت بڑی سیاسی ناکامی ہوگی۔ مبصرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو 5 سال پورے کرنے دیے جاتے تو یقینی طور پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے آئندہ انتخابات میں بہت مشکلات بڑھ سکتی تھیں، لیکن موجودہ حکمراں اتحاد نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے عدم اعتماد کی تحریک لا کر اور اس کو پاس کرا کر بہت ساری آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ ایک طرف پی ٹی آئی کی قیادت، پی ٹی آئی کی حکومت، وہ جو مہنگائی اور بے روزگاری کا اس پر الزام آ رہا تھا وہ ختم ہوا ہے، تو دوسری طرف ایک ایسا بیانیہ پی ٹی آئی کو مل گیا ہے جو کہ آئندہ آنے والے انتخابات میں اس کو سپورٹ کرے گا۔ ایک اور معاملہ جو یہ ہے کہ وہ جب انتخابات قریب ہوں گے تو یہ موجودہ حکمراں اتحاد مکمل طور پر بکھر کر ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لندن میں جو ملاقاتیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی قیادت کے درمیان ہوئی ہیں وہ صرف اس حکومت تک ہیں یا آنے والے انتخابات کو لے کر آگے بڑھنے کے حوالے سے بھی ہیں۔ اگر ایسی کوئی صورتحال بنتی ہے تو پھر پی ٹی آئی کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، ورنہ یہ بکھر کر جب یہ جماعتیں پی ٹی آئی کے مقابلے کے لیے آئیں گی تو ان کے لیے مشکلات بڑھیں گی۔ اب آنے والے دنوں میں دیکھنا یہ ہے کہ حکمراں اتحاد بالخصوص اس مراسلے کو کس طریقے سے ہینڈل کرتا ہے۔ یا تو پاک فوج کی قیادت کی طرف سے واضح طور پر موقف سامنے آئے گا اور ایک ایسا موقف آئے گا جس کی وجہ سے اس بیانیے کو کم کیا جا سکے گا، یا وہ حکومت کی طرف سے کوئی ایسی حکمت عملی اپنانا ہوگی تاکہ اس بیانی کا شدت جو ہے اس کو کم کی جا سکے۔ لیکن بظاہر اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین حکومت پر حاوی نظر آتے ہیں۔ اگرچہ فارن فنڈنگ کا کیس بھی پاکستان تحریک انصاف کا 30 دنوں کے اندر اس کا بھی فیصلہ ہونا ہے، لیکن پی ٹی آئی کے چیئرمین نے پہلے ہی الیکشن کمیشنر پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے۔ اگر وہ بھی فیصلہ آتا ہے تو پی ٹی آئی اس کو بھی یہی کہے گی کہ الیکشن کمیشن جانبدار تھا، جیسے کہ پہلے ہی پی ٹی آئی کی قیادت کی طرف سے کہا جا رہا ہے۔ حکمراں اتحاد اس وقت تمام تر صورتحال میں دفاعی پوزیشن میں نظر آتا ہے، اور اگر یہ دفاعی پوزیشن آگے بڑھتی چلی گئی، انتخابات سر پہ آ گئے تو اس کا نقصان حکمراں اتحاد کو ہو سکتا ہے۔ تاہم اس وقت تک جو موجودہ صورتحال ہے اس میں بظاہر پی ٹی آئی کی حکومت تو گئی، لیکن اس وقت اس بیانی کی وجہ سے اور آنے والے دنوں میں مہنگائی بے روزگاری کی صورتحال کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف بہتر پوزیشن میں بظاہر نظر آتی ہے، جس کا فائدہ اس کو انتخابات میں بھی ہو سکتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سیاستدان جو کہ ماضی میں اپنا مختلف حکومتوں کا حصہ رہے اور خاصے تجربے رکھتے ہیں، وہ ان تمام تر صورتحال کو کس انداز سے ہینڈل کرتے ہیں۔ آیا وہ کپتان کی حکمت عملی کا کوئی مناسب انداز سے جواب دیتے ہیں یا اسی انداز سے الیکشن میں جاتے ہیں؟ اگر اسی انداز سے الیکشن میں حکمراں اتحاد گیا تو پاکستان تحریک انصاف اس کو مزید نقصان انتخابات میں بھی پہنچا سکتی ہے۔ یہ تمام تر صورتحال آنے والے دنوں کے لیے، اور دیکھنا یہ ہے کہ سیاستدان کس انداز سے ان سارے معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں۔ لیکن ایک بات بالکل واضح ہے کہ جو یہ معاملہ آگے بڑھے گا، مراسلے کے حوالے سے، الیکشن کمیشن کے حوالے سے، ادارے بھی متنازع ہوتے جائیں گے۔ اداروں کو اپنی پوزیشن بہرحال بہتر انداز سے اور کھل کر واضح کرنا ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت، اللہ حافظ۔